असद ऑफिस से वापस आया तो उसकी बेटी जरीन ने दरवाजा खोला। घर में दाखिल होते ही असद के जहन में ख्याल आया, आज घर में अजीब सी खामोशी है, लगता है फिर कुछ हुआ है। वो अपनी अम्मी के पास आकर बैठ गया और पूछा, क्या हुआ है अम्मी, सब ठीक तो है ना? रजिया बेगम मुंह फुलाकर बैठी हैं। वो गुस्से से बोली, सब ठीक कैसे हो सकता है तुम्हारी बीवी के होते हुए? असद ने कहा, अब क्या कर दिया उसने, उसी से पूछो जाकर। ये कहकर रजिया बेगम मुंह घुमाकर बैठ गई। असद वहां से उठा और सीधे अपने कमरे में चला आया। यहाँ बुशरा भी नाराज बैठी है। उसने असद को तिरछी नजरों से घूरा और फिर दूसरी जानिब देखने लगी। असद ने अपना बैग साइड टेबल पर रखा और फ्रेश होने चला गया। जब वो वापस आया, बुशरा कमरे में नहीं थी। वो किचन में आया, बुशरा खाना बना रही है। किचन में बर्तनों की आवाज से ही बुशरा की मूड का अंदाजा लगाया जा सकता है। असद ने नरम लहजे में कहा, एक कप चाय मिलेगी? बुशरा ने बिना कुछ बोले चाय बनाने के लिए पैन में पानी लेकर गैस पर रख दिया। असद ने कहा, किस बात पर इतना नाराज हो? अम्मी ने कुछ कहा है क्या? मुझसे क्यों पूछ रहे हो, अपनी अम्मी से पूछ लो जाकर। असद ने बुशरा को समझाते हुए कहा, अम्मी की बातों को दिल पर मत लिया करो बुशरा, वो गुस्से में कुछ भी बोल देती हैं। तुम्हारी अम्मी भी तो तुम पर गुस्सा करती होंगी, लेकिन उनकी बातों को तुम नजरअंदाज कर देती होगी। बुशरा पलट कर बोली, मेरी अम्मी का कंपैरिजन अपनी अम्मी से मत करो, वो इनकी तरह मुझे जलील नहीं करती थी। मैं चाहे कुछ भी करूं, लेकिन इनके मुंह से तो मेरे लिए कभी दुआ निकलती ही नहीं, बस सारा दिन बैठकर मुझे और मेरी बेटी को कोसती रहती हैं। मुझे मालूम है उन्हें पोता चाहिए था, लेकिन इसमें बेचारी जरीन की क्या गलती है, उससे भी सीधे मुंह बात नहीं करती। असद ने अपनी बेबसी जाहिर करते हुए कहा, अब मैं भी क्या कर सकता हूँ बुशरा, वो मेरी वालिदा हैं, मैं उन्हें नसीहतें तो नहीं दे सकता। हाँ तो ठीक है, मुझसे भी उनके बारे में कुछ मत कहा करो। ये कहते हुए बुशरा असद को चाय का कप देकर किचन से बाहर चली गई। रजिया बेगम और बुशरा की आपस में कभी नहीं बनती, दोनों ही एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं, इसीलिए अक्सर दोनों में किसी न किसी बात को लेकर बहस हो जाती और फिर दोनों एक दूसरे से खफा होकर बैठ जाती। घर का यही रोज का आलम है, लेकिन इसका खामियाजा हमेशा असद को ही भुगतना पड़ता। ना तो वो माँ को नाराज करना चाहता है और ना ही बीवी को, पर फिर भी उसका बुशरा से झगड़ा हो ही जाता, क्योंकि बुशरा को ये शिकायत रहती कि वो हमेशा उसे ही चुप रहने की नसीहत देता है, अपनी माँ से कुछ नहीं कहता। अगले रोज असद ऑफिस से वापस आया तो रजिया बेगम की आवाज उसे सुनाई दी। वो गुस्से से चिल्लाकर कहती हैं, ऐसी मुंहजोर बहू किसी को ना मिले और आपके जैसी कोसने वाली सास भी किसी को ना मिले। बुशरा ने जवाब देते हुए कहा। असद ने उन दोनों की बात में दखल देते हुए कहा, बस कीजिए, आप दोनों को इतना भी ख्याल नहीं कि घर के बाहर तक आवाज जा रही है, मोहल्ले वाले क्या सोचेंगे। अब इस बात की परवाह भी नहीं रही, घर को जहन्नुम बना रखा है। मेरा तो मन ही नहीं करता घर आने का, अच्छा होता मैं ऑफिस में ही रुक जाता। रजिया बेगम अचानक से बोली, हाँ बेटा, अब तुम्हें भी मेरी ही गलती नजर आएगी। आजकल के लड़कों को बीवी के आगे कुछ नजर ही कहाँ आता है, माँ बाप के लिए भी उनके कुछ फर्ज हैं, ये कहाँ याद रहता है। नहीं अम्मी, आपकी कोई गलती नहीं, सारी गलती तो मेरी ही है। मुझे शादी ही नहीं करनी चाहिए थी, ना बुशरा इस घर में आती, ना ही आपकी परेशानियां बढ़ती, कम से कम आपकी जिंदगी तो खुशगवार होती। रजिया बेगम आवाज बुलंद करते हुए बोली, अच्छा तो अब ये इल्जाम भी मेरे सिर आ गया, मैं तुम्हारी शादीशुदा जिंदगी में जहर घोल रही हूँ। तुम्हें क्या लगता है मैं तुम दोनों का रिश्ता खराब कर रही हूँ? ठीक है, मैं आज ही अपनी बहन के घर चली जाऊंगी, अब तुम लोगों के साथ एक पल भी नहीं रहूंगी। कभी सोचा नहीं था ऐसा भी दिन देखना पड़ेगा, मैं अपनी ही औलाद के लिए बोझ बन गई हूँ। आज तुम्हारे अब्बा जिंदा होते तो मुझे ये दिन कभी नहीं देखना पड़ता। अच्छा सिला दिया बेटा तुमने मेरी परवरिश का, अब मुझे दूसरों के रहम करम पर अपनी जिंदगी गुजारनी पड़ेगी। रजिया बेगम रो रो कर अपने दिल का गुबार निकालती जा रही हैं। असद के लाख मनाने के बावजूद भी वो नहीं रुकी और अपनी बहन के घर चली गई। रात को असद बेड पर लेटा है, बुशरा उसे डिनर के लिए बुलाने आती है। मुझे भूख नहीं है, ये कहकर वो जाने से मना कर देता है। बुशरा उसके सिर पर हाथ फेरते हुए कहती है,
सिर में दर्द हो रहा है, मैं मालिश कर दूं? असद बेरुखी से जवाब देता है, रहने दो, मुझे मालूम है आप मुझसे नाराज़ हो। तुम्हें अगर मेरी नाराज़गी की इतनी परवाह होती तो अम्मी से उलझना बंद कर देती। ये कहकर वो दूसरी जानिब करवट लेकर लेट जाता है। बुशरा कहती है, देखिए वो मुझे उल्टा सीधा बोलती रहती हैं, मैं कुछ नहीं कहती, लेकिन वो मेरी बेटी से ऐसा कुछ कहेंगी तो मैं ये कभी बर्दाश्त नहीं करूँगी। वो बड़ी हो रही है, उसकी भी तो अपनी कुछ ज़रूरतें हैं, कुछ शौक़ हैं। बेटी होने के नाते वो आपके सामने ही तो अपनी फरमाइशें रखेगी। मैं और ज़रीन दोनों ही आपकी जिम्मेदारी हैं। हमारे खर्चे आप पूरे नहीं करेंगे तो कौन करेगा? जब भी आप मेरे या उसके लिए कुछ करते हैं तो आपकी माँ को बुरा क्यों लगता है? उनको आपकी शादी करनी ही नहीं चाहिए थी। ना वो आपकी शादी करती, ना मैं आपकी ज़िंदगी में आती और ना ही ज़रीन पैदा होती। आपकी सारी कमाई पर बस उन्हीं का हक होता। आज मेरी उनसे इसी बात पर बहस हो गई। वो ज़रीन से कह रही थी, तुम्हारा बाप तुम्हारे महंगे शौक ही पूरे करता रहेगा तो तुम्हारी शादी के लिए पैसे कैसे जोड़ेगा? एक दिन तो बाप को कंगाल करके ही जाओगी, अभी से क्यों लूट रही हो? अब आप ही बताइए, ऐसी बातें सुनकर ज़रीन के मासूम दिल पर क्या गुजरेगी? मैं जानता हूँ बुशरा, अम्मी ज़रा पुराने ख्यालात की हैं। आजकल के बच्चों के क्या क्या शौक़ होते हैं उन्हें नहीं मालूम। उन्हें लगता है ये सब फिजूल खर्च है, लेकिन मैं उनकी बात पर ध्यान दिए बिना तुम्हारी और ज़रीन की ख्वाहिशें पूरी करने की अपनी तरफ से हमेशा कोशिश करता हूँ। तुम भी उनकी बातों को नज़रअंदाज कर दिया करो, क्योंकि तुम्हारे गुस्सा करने से उनका बिहेवियर कभी नहीं बदलेगा। बस इसी तरह घर में कलेश होता रहेगा। ऑफिस से थका हारा मैं ये सोचकर घर आता हूँ कि कुछ देर तुम सबके साथ बैठकर बातें करूँगा, अपनी बेटी के साथ कुछ वक्त गुजारूंगा, लेकिन घर का हाल देखकर थकावट तो दूर नहीं होती, बल्कि दिमागी सुकून भी चला जाता है। मैं जानता हूँ अम्मी गरम मिजाज की हैं, तुम्हें और ज़रीन को उनके मिजाज को समझना पड़ेगा। अब तुम ही सोचो, आज वो नाराज़ होकर सायरा खाला के घर चली गईं। वहाँ जाकर वो ना जाने क्या क्या बताएंगी। सब रिश्तेदारों में कितनी बदनामी होगी। मैंने तुम्हें समझाने की कितनी कोशिश की, लेकिन ना तो तुमने कभी मेरी बात समझी और ना ही अम्मी ने कभी मेरी बात सुननी चाहिए। अगले दिन असद सायरा बेगम के घर आता है अपनी अम्मी को मनाकर वापस ले जाने के लिए, लेकिन वो जाने के लिए राजी नहीं होती। सायरा बेगम असद को समझाते हुए कहती हैं, असद बेटा, आपा को कुछ दिन यहाँ रह लेने दो, उनका थोड़ा दिल बहल जाएगा और साथ ही साथ उनका गुस्सा भी ठंडा हो जाएगा। उसके बाद तुम आकर उन्हें ले जाना। ये कहकर वो उसे वापस भेज देती हैं। कुछ दिन गुजरने के बाद रज़िया बेगम ड्राइंग हॉल में सोफे पर बैठी चाय पी रही हैं। तभी सायरा बेगम की बहू उज़्मा आती है। उसे देखकर वो कहती हैं, उज़्मा बेटी, मैं तुम्हारी नेक अखलाकी से बहुत मुतासिर हुई हूँ। तुम बहुत ज़हीन हो। तुम्हारे वालिदैन ने तुम्हें बहुत अच्छी तरबियत दी है। ससुराल में एक बहू के क्या फ़राइज़ होते हैं तुम अच्छी तरह जानती हो और अपनी जिम्मेदारियों को भी बाखूबी अंजाम देती हो। तुम्हारे जैसी बहू के आने से वीरान घर में भी बहार आ जाती है। एक मेरी बहू है, उसे तो सास से बात करने का भी सलीका नहीं, ना जाने कैसी परवरिश की है उसके माँ बाप ने। उज़्मा ने कहा, खाला, जब शादी के बाद मैं इस घर में आई तो मेरे लिए इस घर का हर शख्स अजनबी था। मैं बहुत डरी हुई और सहमी रहती थी। मेरी सहेलियों ने मुझे अपनी ससुराल के किस्से सुनाए थे। मुझे तो सास के नाम से ही खौफ आता था, लेकिन यहाँ आने के बाद मेरी सोच ही बदल गई। अम्मी ने इतना लाड प्यार दिया, कभी मुझे माँ की कमी महसूस ही नहीं होने दी। धीरे धीरे मुझे भी उनमें अपनी माँ ही नजर आने लगी। मैं बहुत खुश नसीब हूँ जो मुझे उनके जैसी सास मिली। दुनिया की हर लड़की की किस्मत मेरे जैसी नहीं होती। ये कहकर उज़्मा चाय का कप लेकर वहाँ से चली जाती है। सायरा बेगम और रज़िया बेगम दोनों बैठकर बातें कर रही हैं। रज़िया बेगम कहती हैं, जब से मैं यहाँ आई हूँ मैंने कभी भी उज़्मा को तुमसे ऊंची आवाज़ में बात करते नहीं देखा। कितनी फर्मा बरदार है। सायरा, तुम बहुत खुश नसीब हो, बेटी जैसी बहू मिली है तुम्हें। वो तो तुम्हें बिल्कुल अपनी माँ जैसी इज्जत देती है। मुझ बदनसीब को देखो, ना जाने ऐसी कौन सी गलती की थी मैंने जो बुशरा जैसी लड़की मेरे घर आ गई। घर का चैन और सुकून सब खत्म हो गया। सायरा बेगम ने कहा, गलती तो आपसे हुई है आपा। आपने बुशरा से हमेशा एक सास जैसा ही बर्ताव किया, इसीलिए वो भी कभी आपकी बेटी नहीं बन पाई। ये कैसी बातें कर रही हो सायरा?
میں نے اس پر ایسا کون سا ظلم کر دیا جو وہ اتنی بدزبان ہو گئی ہے؟ ایک بات بھی ادھار نہیں رکھتی، سود سمیت واپس کرتی ہے۔ اسے گھر میں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں، میرے بیٹے کی کمائی پر عیش کر رہی ہے، بس میرا سکون حرام کر رکھا ہے اس نے۔ آپ جسے اپنا بیٹا کہہ رہی ہو، وہ اس کا شوہر بھی تو ہے، وہ تو اپنے شوہر کی کمائی پر عیش کر رہی ہے، اس میں آپ کو کیا تکلیف ہے؟ اور برا نہ ماننا آپا، بد زبان بھی آپ نے ہی اسے بنایا ہے۔ رضیہ بیگم نے حیرت بھری نظروں سے اس کی طرف دیکھ کر کہا، کیا مطلب ہے تمہارا؟ مطلب یہ ہے کہ جب ہم کسی کو لگاتار کوستے رہیں گے تو کوئی کب تک صبر کرے گا؟ آخر ایک نہ ایک دن اس کا منہ بھی تو کھل جائے گا۔ اپنی عزت اپنے ہاتھ میں رکھنی چاہیے۔ یہ تم کیا کہہ رہی ہو سائرہ؟ میں نے تو اتنا کچھ کہا بھی نہیں۔ تم بھول گئیں ہماری ساسیں ہمیں کتنا کچھ سنایا کرتی تھیں؟ ذرا سی بات پر مائکے والوں تک کو کوسنے لگتی تھیں۔ ہم نے بھی تو وہ سب دیکھا ہے، لیکن کبھی اف تک نہ کی۔ ہم بھی کبھی بہو تھے، اپنی سسرال میں کیا کیا پریشانیاں اٹھائیں، لیکن کبھی کسی سے شکایت نہیں کی۔ گھر میں سب کی خدمت کری، اکیلے کتنے لوگوں کا کھانا بناتے تھے، لیکن آج کل کی لڑکیوں سے تو 4 لوگوں کا کھانا بھی ٹھیک سے نہیں بنتا۔ ہم بھی ان سب مصیبتوں سے گزرے ہیں۔ ہماری بات مت کرو آپا، وہ وقت وہ دور کچھ اور تھا۔ اس وقت تو لڑکیوں کے ماں باپ انہیں اپنے گھر سے ہی کام کاج سکھا کر سسرال کے لیے تیار کر کے بھیجتے تھے۔ لڑکیوں کو اپنے مائکے میں بھی کافی ذمہ داریاں دی جاتی تھیں۔ انہیں بچپن سے ہی سمجھایا جاتا تھا کہ وہ پرائی امانت ہیں اور ایک دن سسرال جانا ہے، اس لیے لڑکیوں پر بہت ساری پابندیاں بھی لگا دی جاتی تھیں۔ آج کل کی لڑکیوں کے صبر کا پیمانہ پہلے کی طرح نہیں رہا، کیونکہ آج کل کے ماں باپ بیٹیوں کی پرورش اس طرح سے نہیں کرتے۔ وہ بیٹے اور بیٹیوں میں کوئی فرق نہیں کرتے، ان کی ہر ضد اور ہر شوق پورا کرتے ہیں۔ اپنے ماں باپ کی لاڈلی بیٹیاں، اپنے مائکے میں ناز و نخروں سے پلی ہوئی بیٹیاں جب سسرال آتی ہیں تو وہ اپنی اس زندگی کو کیسے بھول سکتی ہیں جو وہ بچپن سے جیتی آ رہی ہیں۔ اب وہ زمانہ نہیں رہا کہ بہو اور بیٹی کے لیے الگ الگ قاعدے اور قانون ہوں۔ جب کسی کی بیٹی کو بہو بنا کر اپنے گھر لاتے ہیں تو اسے بھی وہی عزت اور محبت دینی چاہیے جو ہم اپنی بیٹی کو دیتے ہیں۔ ایک لڑکی جب بہو بن کر اپنی سسرال آتی ہے تو اس گھر کے لوگوں کے بارے میں اس کی کوئی سوچ نہیں ہوتی ہے، کیونکہ وہ اس گھر کے کسی بھی شخص کو ذاتی طور پر نہیں جانتی ہے۔ گھر کے سبھی لوگوں کے لیے اس کا ذہن ایک کورے کاغذ کی طرح ہوتا ہے۔ پھر دھیرے دھیرے اس گھر کے لوگوں کے مزاج کے مطابق ہی وہ اس کاغذ پر عبارت لکھنا شروع کرتی ہے۔ اس لیے شادی کے بعد کچھ سال تک وہ بس خاموش رہ کر سب کے برتاؤ پر غور کرتی ہے، اور پھر اس گھر میں رہ کر اسے جو بھی تجربہ ہوتا ہے اس کی بنیاد پر یہ طے کرتی ہے کہ اس گھر کے کس شخص کے ساتھ کیسا رشتہ رکھنا ہے۔ اس کی جس کے بارے میں جیسی سوچ بن جاتی ہے وہ اس کے ساتھ ویسا ہی سلوک کرتی ہے۔ عظمیٰ جب اس گھر میں آئی تھی تو پہلے دن سے ہی میں نے اسے اس کے گھر جیسا ہی ماحول دیا تاکہ اسے کبھی اپنے گھر کی یاد نہ ستائے۔ میں نے اپنے برتاؤ سے اس کی ماں بننے کی پوری کوشش کی اور نتیجہ یہ ہوا کہ وہ بھی میری بیٹی بن گئی۔ ہم دونوں کا رشتہ بہتر ہوتا چلا گیا۔ کبھی کبھی اس کی غلطی پر میں نے ایک ماں کی طرح اسے ڈانٹا، اور پھر اس کے روٹھ جانے پر ایک ماں کی طرح ہی اسے منایا بھی، اور پھر وہ بھی ایک بیٹی کی طرح ضد کر کے مجھے کسی بھی بات کے لیے راضی کر لیتی ہے۔ میرے گھر میں جب بھی میری بہو اور میرے بیٹے کے بیچ اختلاف ہوا، میں نے ہمیشہ اپنی بہو کی حمایت کی تاکہ اسے کبھی یہ احساس نہ ہو کہ اس گھر میں اس کی طرف سے بولنے والا کوئی نہیں، وہ خود کو کبھی یہاں اکیلا محسوس نہ کرے۔ ایسے وقت پر بیٹے کو ہماری بات کا برا نہیں لگتا، کیونکہ بیٹا تو ہمارے مزاج کو سمجھتا ہے، لیکن بہو دوسرے گھر سے آتی ہے، اس لیے ہمیں خود کو اس کے سامنے ثابت کرنا پڑتا ہے، اس کا دل جیتنا پڑتا ہے۔ جب بہو کو بیٹی بنا کر دل سے لگایا جاتا ہے تو وہ اپنا مائکا بھی بھول جاتی ہے۔ عظمیٰ مجھ سے کہتی ہے، امی اگر ساس ہو تو آپ کے جیسی ہو۔ وہ 2-4 دن کے لیے بھی اپنے مائکے جاتی ہے تو اسے میری بہت فکر رہتی ہے۔ دن میں کئی بار فون کر کے پوچھتی ہے، امی آپ نے کھانا کھایا؟ امی آپ نے دوا کھا لی؟ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے۔ میرے گھر میں ایک بیٹی کی کمی تھی جو عظمیٰ کے آنے سے پوری ہو گئی۔ بشریٰ بھی شادی کے کچھ سالوں تک آپ کی ہر بات خاموشی سے سنتی تھی، لیکن آپ کو اس سے کچھ زیادہ ہی امیدیں تھیں۔ آپ کی سسرال میں جو سلوک آپ کے ساتھ ہوا وہی آپ اس کے ساتھ کرنا چاہتی تھیں، لیکن آپ یہ بھول گئیں
کہ وہ آج کے ज़माने کی تعلیم یافتہ لڑکی ہے، آخر کب تک خاموش رہے گی؟ آپ کی طنز بھری باتوں نے اس کے ذہن اور دل میں آپ کے لیے کڑواہٹ بھر دی، جو وقت وقت پر اس کی زبان سے نکلنے لگی۔ اب وہ آپ کو کیسے عزت دے سکتی ہے؟ آپ چاہتی ہیں کہ اب وہ آپ کا ایک بیٹی کی طرح خیال رکھے، لیکن کیا کبھی آپ نے ایک ماں کی طرح اس کا خیال رکھا ہے؟ مجھے آج بھی یاد ہے وہ دن جب زرین کے پیدا ہونے کے بعد آپ نے اسد سے کہا تھا کہ بشریٰ کو اس کے مائکے چھوڑاؤ، ایسے وقت میں وہاں اس کی ماں اس کی بہتر دیکھ بھال کر سکتی ہے۔ تب آپ نے یہ کیوں نہیں سوچا کہ آپ بھی تو ماں بن کر اس کی دیکھ بھال کر سکتی تھی؟ اسد اور بشریٰ کی فرسٹ میرج اینیورسری پر جب میں بھی وہاں موجود تھی، اس دن اسد بشریٰ کو کہیں باہر گھمانے لے جانا چاہتا تھا۔ تب بھی آپ نے بڑی بے رخی سے کہا تھا کہ زرین کو بھی اپنے ساتھ لے کر جاؤ، میں اس کی ذمہ داری نہیں اٹھا سکتی۔ یہ بات سن کر رضیہ بیگم تنک کر بولی، ہاں تو اور کیا کہتی میں کہ تم دونوں میاں بیوی سیر سپاٹا کرنے جاؤ اور میں تمہاری بچی رکھوں گی؟ حد کرتی ہو تم بھی سائرہ، ساری زندگی تو نکل گئی اپنی اولاد پالنے میں، اور اب بیٹھ کر ان کی بھی اولاد پالوں، بس یہی کام رہ گیا ہے میرا۔ اچھا آپا، ایک بات بتائیے، اگر وہ آپ کی پوتی نہیں نواسی ہوتی تو بھی کیا آپ اس بچی کے لیے ایسی ہی بات بولتی؟ جب ہم اپنی بیٹی کے بچوں کی ذمہ داری اٹھانے سے گریز نہیں کرتے تو بہو کے بچوں کی ذمہ داری کیوں نہیں اٹھا سکتے؟ آخر ان سے بھی تو ہمارا کچھ رشتہ ہوتا ہے، وہ بھی تو ہمارا ہی خون ہوتے ہیں۔ آپ زرین کو زیادہ پسند نہیں کرتی کیونکہ آپ کو پوتے کی خواہش تھی، اور اس بات کے لیے بھی آپ اکثر بشریٰ کو ہی تانے مارتی ہو، جبکہ اس میں اس بیچاری کا کوئی قصور ہی نہیں۔ آپ کو نہیں لگتا ایسا کر کے آپ اس بچی کے دل میں بھی اپنے لیے جگہ نہیں بنا پاؤ گی؟ کبھی آپ نے سوچا ہے آپ کے اور بشریٰ کے اس رشتے کی کڑواہٹ سے اسد کو کتنی تکلیف پہنچتی ہوگی؟ آپ اپنی بہو کو برا بھلا کہہ کر اپنے بیٹے کو بھی دکھ پہنچاتی ہو۔ آخر ان دونوں کو ہی زندگی ساتھ میں گزارنی ہے، ہمارا کیا ہے، آج ہیں تو کل نہیں ہوں گے۔ اسد کی زندگی میں آپ دونوں ہی بہت اہم ہو، ایک طرف اس کی ماں ہے اور دوسری طرف اس کی بیوی، دونوں ہی رشتے اس کے لیے بہت خاص ہیں۔ وہ آپ دونوں میں سے کسی ایک کا انتخاب نہیں کر سکتا۔ ہمیں اپنے بیٹے کو کبھی بھی ایسی آزمائش میں نہیں ڈالنا چاہیے جہاں وہ گھٹن محسوس کرے، بلکہ ہمیں تو کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارے بیٹے اور بہو کا رشتہ ہمیشہ اچھا رہے، وہ دونوں ہمیشہ خوش رہیں، اس سے گھر کا ماحول بھی خوشگوار رہتا ہے، اور وہ دونوں ساتھ مل کر اپنی اولاد کو ایک بہتر مستقبل دے پاتے ہیں۔ جس گھر میں بہویں خوش رہتی ہیں اس گھر میں رونق رہتی ہے، گھر جنت بن جاتا ہے۔ ہیلو فرینڈز، آپ کو میری کہانی کیسی لگی؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ لوگوں کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔